अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ किरण भट्ट। उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। खुदा आपको सलामत रखे। अगर आप भी उन लाखों पाकिस्तानियों में शामिल हैं जो रोज़गार, कारोबार या सयाहत की गर्ज से यूएई का सफ़र करते हैं, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम साबित होने वाली है। अगर आपको यूएई एयरपोर्ट्स पर लंबी और थका देने वाली इमिग्रेशन लाइनों में लगने की बिल्कुल ज़रूरत ना पड़े तो कैसा रहेगा। ये अब कोई ख्वाब नहीं बल्कि हकीकत बनने जा रहा है। हम आज आपके लिए एक ऐसी जबरदस्त खुशखबरी लेकर आए हैं जिसका इंतजार बरसों से किया जा रहा था। पाकिस्तान और यूएई के दरमियान प्री इमिग्रेशन मुआहदा तय पा गया है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये प्री इमिग्रेशन क्लियरेंस क्या है, पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर इसका तरीकाकार क्या होगा, आपको कौन से कागजात साथ रखना होंगे, इसका बाकायदा आगाज कब और कहां से हो रहा है। हम इस बात पर भी रोशनी डालेंगे कि आखिर इस वक्त इस मुआहदे की जरूरत क्यों पेश आई। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें ताकि ऐसी अहम अपडेट्स आपको बर वक्त मिलती रहें। पाकिस्तान और यूएई ने एक बाज़ाब्ता मुआहदे पर इत्तफाक किया है जिसे प्री इमिग्रेशन क्लियरेंस का नाम दिया गया है। ये हम फैसला वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और मुत्तहिदा अरब अमारात के एक आला सतह के वफ्द के दरमियान होने वाली मुलाकात में किया गया। इस मीटिंग का बुनियादी एजेंडा पाकिस्तानियों के लिए यूएई के सफर को आसान बनाना और हालिया वीजा मुश्किलात को दूर करना था। मुलाकात में तय पाया कि अब पाकिस्तानी मुसाफिरों का इमिग्रेशन का सारा अमल पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स पर ही मुकम्मल कर लिया जाएगा। इसका मतलब है कि जब आप पाकिस्तान से रवाना होंगे तो आपकी तमाम दस्तावेजात, पासपोर्ट स्कैनिंग और दीगर कानूनी कार्रवाई यही मुकम्मल हो जाएगी। जब आप यूएई की सरजमीन पर कदम रखेंगे तो आपको वहाँ की इमिग्रेशन लाइनों में खड़ा नहीं होना पड़ेगा। प्री इमिग्रेशन को एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किया जा रहा है। पायलट प्रोजेक्ट से मुराद ये है कि पहले इसे तजर्बाती बुनियादों पर एक मखसूस एयरपोर्ट से शुरू किया जाएगा ताकि तमाम टेक्निकी और इंतजामी पहलुओं को जांचा जा सके। इस मकसद के लिए पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची का इंतखाब किया गया है। कराची एयरपोर्ट से यूएई जाने वाले मुसाफिर सबसे पहले इस सहूलत से फायदा उठा सकेंगे। अगरचे अभी तक इस पायलट प्रोजेक्ट के आगाज की हतमी तारीख का ऐलान नहीं किया गया, लेकिन दोनों ममालिक के हुक्काम ने इस बात पर इत्तफाक किया है कि इंतजामी और टेक्निकी ढांचे को जल्द अज जल्द हतमी शक्ल दी जाएगी। इस सिस्टम के नफाज के बाद पाकिस्तानी मुसाफिर यूएई के एयरपोर्ट से बिल्कुल वैसे ही बाहर निकलेंगे जैसे कोई डोमेस्टिक यानी मुल्क के अंदर सफर करने वाला मुसाफिर निकलता है। आप जहाज से उतरेंगे, अपना सामान उठाएंगे और सीधा एयरपोर्ट से बाहर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाएंगे। आपको इमिग्रेशन के लिए लाइनों में लगकर लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इस वक्त पाकिस्तान को यूएई के साथ इस तरह के मुआहदे की जरूरत क्यों पेश आई। अब बात करते हैं इस सबसे अहम नुक्ते की कि इस नई पेशरफ्त के बाद आपको अमली तौर पर क्या फ़वाइद हासिल होंगे। सबसे बड़ा फ़ायदा जो पाकिस्तानियों को होगा वो है वक्त की बचत। इस वक्त जब कोई पाकिस्तानी मुसाफिर दुबई या अबू धाबी एयरपोर्ट पर उतरता है तो इसे इमिग्रेशन काउंटर्स पर बाज़ औक़ात 2 से 3 घंटे तक इंतजार करना पड़ता है। लंबी लाइनें, थकावट और फिर छोटे बच्चों या बुजुर्गों के साथ ये इंतजार एक अजाब बन जाता है। अब इस नए सिस्टम के तहत ये सारा इंतजार खत्म हो जाएगा। आपका इमिग्रेशन काउंटर अब दुबई में नहीं बल्कि आपके अपने एयरपोर्ट पर होगा जहां से आप उड़ान भरेंगे। इसका मतलब है कि आप पाकिस्तान में ही तमाम कानूनी मराहल तय कर लेंगे और यूएई में आपका दाखिला आसानी से हो जाएगा। आइए अब इस अमल को मरहलावार समझते हैं कि ये काम करेगा कैसे। सबसे पहले जब आप एयरपोर्ट पहुंचेंगे तो आपका वीजा और पासपोर्ट पाकिस्तान में मौजूद यूएई की सिक्योरिटी डेटाबेस से मुंसलिक सिस्टम के जरिए चेक किया जाएगा। आपके बायोमेट्रिक्स यानी उंगलियों के निशानात और आंखों का स्कैन पाकिस्तान में ही मुकम्मल कर लिया जाएगा। तमाम डेटा यूएई की इमिग्रेशन हुक्काम को रियल टाइम में मुंतकिल कर दिया जाएगा। जब आप यूएई पहुंचेंगे तो वहां के हुक्काम को पहले से मालूम होगा कि आपकी क्लियरेंस हो चुकी है। इससे न सिर्फ आपका वक्त बचेगा बल्कि उन मुसाफिरों की हौसला शिकनी भी होगी जो जाली दस्तावेजात पर सफर करने की कोशिश करते हैं। इस वक्त तकरीबन 17 लाख से ज्यादा पाकिस्तानी यूएई में मुकीम हैं जो हर साल लाखों की तादाद में पाकिस्तान आते जाते हैं। इन सब के लिए ये एक बहुत बड़ा रिलीफ है, खास तौर पर वो मजदूर तबका जो लंबी लाइनों में लगकर परेशान होता था। अब वो वक़ार के साथ एयरपोर्ट से बाहर आ सकेगा।
اگر ہم پچھلے 1-1.5 سال کا جائزہ لیں تو پاکستانیوں کے لیے UAE کے ویزوں کا حصول ایک ڈراؤنا خواب بن چکا تھا۔ نومبر 2025 میں ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ سلمان چودھری نے سینٹ کی کمیٹی کو بتایا تھا کہ UAE نے پاکستانیوں کے لیے ویزوں کے اجراء میں غیر اعلانیہ سختی کر دی ہے۔ یہاں تک کہ کچھ حلقوں میں یہ خدشہ بھی ظاہر کیا گیا تھا کہ کہیں پاکستانی پاسپورٹ پر مکمل پابندی نہ لگ جائے۔ ویزا ریجیکشن کی شرح میں اچانک اضافے نے ہزاروں خاندانوں اور ورکرز کو پریشانی میں مبتلا کر دیا تھا۔ اس کی بڑی وجہ یہ بتائی گئی کہ بہت سے پاکستانی وزٹ ویزا پر وہاں جا کر بھیک مانگنے یا غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث پائے گئے۔ اس وجہ سے UAE کی حکومت نے اپنے سیکیورٹی پروٹوکولز کو مزید سخت کر دیا تھا۔ ان حالات میں پاکستان کے لیے یہ ناگزیر ہو گیا تھا کہ وہ UAE کے اعتماد کو دوبارہ بحال کرے۔ اب یہ نیا پری امیگریشن کلیئرنس معاہدہ دراصل اسی اعتماد سازی کی کڑی ہے۔ اس معاہدے کے ذریعے پاکستان UAE کو یہ یقین دہانی کرا رہا ہے کہ وہ مسافروں کی مکمل چھان بین اور کلیئرنس اپنی سرزمین پر ہی کر کے بھیجے گا، تاکہ UAE کے ایئرپورٹس پر سیکیورٹی کا بوجھ کم ہو اور صرف وہی لوگ وہاں پہنچے جن کی دستاویزات اور کریڈٹ ہسٹری مکمل طور پر درست ہو۔ یہ سہولت ایک بہت بڑا اعزاز ہے جو UAE ہمیں دے رہا ہے، لہٰذا بطور پاکستانی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کا غلط استعمال نہ کریں۔ اپنا پاسپورٹ، ویزا، ورک پرمٹ، جاب کانٹریکٹ، پروٹیکٹر سٹیمپ، ہیلتھ انشورنس سمیت تمام کاغذات پورے رکھیں۔ کسی بھی دستاویز میں جعل سازی کی کوشش نہ کریں۔ یہ سوچنے کی ہرگز کوشش نہ کریں کہ اب امیگریشن پاکستان میں ہوگی تو کوئی 2 نمبری لگا کر UAE جا سکے۔ UAE میں موجود حکام بھی وہاں ڈاکومنٹس کو کراس چیک کر سکتے ہیں۔ اسی لیے جب بھی آپ سفر کریں اپنی تمام دستاویزات اصل اور درست رکھیں۔ UAE کے قوانین کا احترام کریں اور وہاں جا کر کسی بھی ایسی سرگرمی کا حصہ نہ بنیں جس سے پاکستان کے نام پر حرف آئے۔ یاد رکھیں، اگر ہم نے اس پائلٹ پروجیکٹ کو کامیاب بنایا تو جلد ہی یہ سہولت لاہور، اسلام آباد، پشاور اور ملتان جیسے دیگر شہروں کے ایئرپورٹس پر بھی شروع کر دی جائے گی، جس سے کروڑوں پاکستانیوں کو فائدہ ہوگا۔ UAE میں مقیم پاکستانی مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات سر انجام دے رہے ہیں اور ملکی معیشت میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ تعمیرات کے شعبے میں پاکستانی مزدور، مستری، الیکٹریشین اور پلمبر بڑی تعداد میں کام کر رہے ہیں۔ ٹرانسپورٹ کے شعبے میں پاکستانی ڈرائیورز، ٹیکسی اور بس سروسز میں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ کاروبار اور تجارت کے میدان میں بھی پاکستانی کمیونٹی فعال ہے۔ بہت سے پاکستانی ریسٹورانٹ، گروسری سٹورز، ٹریول ایجنسیز اور چھوٹے بڑے کاروبار چلا رہے ہیں۔ صحت کے شعبے میں پاکستانی ڈاکٹرز، نرسز، فارماسسٹ اور میڈیکل ٹیکنیشینز مختلف ہسپتالوں اور کلینکس میں کام کر رہے ہیں۔ اسی طرح تعلیم کے شعبے میں پاکستانی اساتذہ اور لیکچرار اسکولوں اور کالجوں میں تدریسی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ IT اور ٹیکنالوجی کے شعبے میں پاکستانی انجینئر، سافٹ ویئر ڈیولپرز اور نیٹ ورک اسپیشلسٹ بھی نمایاں ہیں۔ اس کے علاوہ ہوٹل انڈسٹری، سیکیورٹی، سیلز، اکاؤنٹنگ اور بینکنگ میں بھی پاکستانیوں کی بڑی تعداد کام کر رہی ہے۔ پری امیگریشن سے ان سب پاکستانیوں کو سہولت ملے گی۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ایک پاکستانی بزنس مین کو 37 سال بعد امریکہ سے ڈپورٹ کیوں کر دیا گیا، تو اس کی افسوسناک کہانی جاننے کے لیے یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ UK کی کون سی نئی ایئر لائن پاکستان فلائٹ آپریشن شروع کرنے جا رہی ہے۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ کرن بٹ کو اجازت دے۔ اللہ حافظ۔